मेरी तरफ से देखने और सुनने वाले मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज हम आपको सैर करवाने वाले हैं कैरेबियन जज़ायर में वाक़या एक ऐसे मुल्क की जो दुनिया के 95 ममालिक में से एक है, जो पाकिस्तानी शहरियों को बगैर वीज़ा अपने मुल्क में दाखिले और क़याम की इजाज़त देता है। ये मुल्क बुनियादी तौर पर हिस्पैनियोला जज़ीरे पर मुश्तमिल है और जज़ीरे पर दूसरा मुल्क डोमिनिकन जमहूरिया है। फ्रांसीसी और क्रेओल हैटी की सरकारी ज़ुबानें हैं। इसके दारुल हुकूमत पोर्टो प्रिंस है। इस जज़ीरे पर असल में मकामी ताइनो लोग आबाद थे, जिनकी इब्तिदा जनूबी अमेरिका में हुई थी। कोलंबस ने बाद अमेरिका में पहली यूरोपी बस्ती की बुनियाद रखी, जो अब हैटी के शुमाल मशरकी साहल पर है। हैटी की सकाफत सैन डोमिंगो की फ्रांसीसी नौबादियात और इसकी बड़ी और मतनू गुलाम अफ्रीकी आबादी की वजह से अफ्रीकी, टाइनियों और यूरोपी अनासर का एक इंतहाबी मरकब है, जैसा कि हैटी ज़ुबान, मौसीकी और मज़हब में ज़ाहिर होता है। हैटी आर्ट एक पेचीदा रवायत है जो अफ्रीकी जड़ों को मजबूत मकामी अमरीकी और यूरोपी जमालियाती और मजहबी असरात की अक्कासी करती है। ये हैटी सकाफत और तारीख की एक अहम नुमाइंदगी है। हैटी खाना पकाने की रवायात और हैटी के तरीक़ों पर मुश्तमिल है। ये एक क्रेओल खाना है जो कई पकवान तर्ज़ों के मरकब से निकलता है, जिसने जज़ीरा हिस्पैनियोला के मगरबी हिस्से को आबाद किया, यानी अफ्रीकी, फ्रांसीसी, मकामी, हिस्पानवी और अरब असरात शामिल है। क्रिस्टोफर कोलंबस के सबसे बड़े जहाज़ का लंगर सांता मारिया पोर्टो प्रिंस हैटी में पैनथियोन नेशनल म्यूज़ियम में पड़ा है। हैटी में साल का सबसे ज़्यादा त्यौहार का वक्त फरवरी में कार्निवल, जिसे हैटी कार्निवल या मार्डी ग्रास में कनावल कहा जाता है, के दौरान होता है। फुटबॉल हैटी का सबसे मकबूल खेल है, हालांकि बास्केटबॉल मकबूलियत में बढ़ रहा है। सैकड़ों छोटे फुटबॉल क्लब मकामी सतह पर मुकाबला करते हैं। हैटी के तमाम बड़े नकलो हमल के निज़ाम दारुल हुकूमत पोर्टो प्रिंस के करीब वाक़या हैं या इससे गुजरते हैं। टू सेंट लोवोचर इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैटी में एक बैनुल अक़वामी हवाई अड्डा है, जो हैटी में पोर्टो प्रिंस की कम्यून है। हवाई अड्डा फ़िलहाल हैटी में मसरूफ़ तरीन है और सनराइज़ एयरवेज़ का ऑपरेटिंग मरकज़ है। टिप बसें रंगीन पेंटशुदा बसें या पिकअप ट्रक हैं जो शेयर टैक्सियों के तौर पर काम करती हैं। टिप नाम मुसाफिरों की दाती बास की बॉडी पर टिप करने की आवाज़ से आता है, जिससे ये ज़ाहिर होता है कि मुसाफिर अब उतरना चाहता है। हैटी में ड्राइविंग साइड दाएं हाथ है, जहाँ का कॉलिंग कोड +509 और इंटरनेट डोमेन .ht है। हैटी को पानी की फराहमी और साफ सफाई सुथराई के शोबे में कलीदी चैलेंजों का सामना है। काबिल ज़िक्र बात यह है कि अवामी खिदमात तक रसाई बहुत कम है, इनका मियार नाकाफ़ी है। सरकारी अदारे गैर मुल्की अमदाद और इस शोबे के अदारों को मजबूत करने की हुकूमत के ऐलान करदा इरादे के बावजूद बहुत कमज़ोर है। गैर मुल्की और हैटी NGOs इस शोबे में खास तौर पर दई और शहरी कच्ची आबादियों में अहम किरदार अदा करती हैं। हैटी की सियासत एक वहदानी नीम सदारती जमहूरिया के फ्रेमवर्क में होती है, जहाँ सदर रियासत का सरबराह होता है और वज़ीर आज़म हुकूमत का सरबराह होता है। मुख्तलिफ बगावतों, हुकूमत की तब्दीलियों, फौजी जनता और अंदरूनी तनाज़ात की वजह से हैटी की सियासत को तारीखी तौर पर गैर मुस्तहकम समझा जाता है। जेन बर्ट्रैंड के मज़ूल होने के बाद हैटी की सियासत निस्बतन मुस्तहकम हो गई है। इंटेलिजेंस यूनिट ने 2022 में हैटी को आमराना हुकूमत का दर्जा दिया। एरल हेनरी हैटी के मौजूदा सदर और वज़ीर आज़म हैं। हैटी लीग ऑफ नेशन के असल अरकान में से एक है। अक़वाम मुत्तहिदा और इसकी मुतअद्दिद खसूसी और मुतल्लका एजेंसियों के असल अरकान में से एक था। यह ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अमेरिकन स्टेट्स का बानी रुकन है। ये 37 ममालिक के साथ सफारती तल्लुकात रखता है। ज़्यादातर यूरोप और लातीनी अमेरिका में हैटी के जमहूरिया चीन के साथ भी सफारती तल्लुकात हैं, जिसे आमतौर पर अवामी जमहूरिया चीन के बजाय ताइवान कहा जाता है। ताइवान हैटी के बड़े तजारती शराकतदारों में से एक है। दोनों ममालिक इंतहाई दोस्ताना तल्लुकात बरकरार रखते हैं। हैटी ने भी क्यूबा के साथ इंतहाई गर्मजोशी से तल्लुकात दोबारा कायम किए, जिनमें दो तरफा तावन के एक बड़े अमल के नतीजे में क्यूबा ने मुल्क में डॉक्टरों का बड़ा हिस्सा डाला। हैटी की हुकूमत ने अवामी सतह पर फेडरल कास्तरू और इनके इंतजामिया की तारीफ की है। डिफेंस फोर्स ऑफ हैटी जमहूरिया हैटी की मनसूबा बंद दोबारा तश्कील शुदा मुसल्लह अफवाज का तस्वर करदा नाम है। हैटी में 1995 से बाकायदा मुसल्लह अफवाज नहीं थी। उन्हें दोबारा कायम करने का अमल 2011 में शुरू किया गया और 2017 में इनकी बहाली अख्ताम पजीर हुई। हैटी नेशनल पुलिस हैटी के कानून नाफज करने वाली और असल पुलिस फोर्स है। उसे 1995 में हैटी के आइन के तहत अवामी तहफ़्फ़ुज़ को सिविलियन कंट्रोल में लाने के लिए बनाया गया था। 8,500 से ज़ायद पुलिस अफसरान तरबियत मुकम्मल कर चुके हैं। हैटी में जराइम की तहकीकात हैटी पुलिस करती है। हैटी में जिनसी तशद्दुद आजकल एक आम रुझान है जो उसे सेहत आमा का मसला बना रहा है। हैटी में बदअनवानी दुनिया के बदतरीन शरों में से एक है। करप्शन एक लानत है जो कानून की हुक्मरानी, एक पायदार जमहूरियत और हैटी के लोगों के मेयार ज़िंदगी को बेहतर बनाने की तमाम कोशिशों को नुकसान पहुँचाती है।
ہیٹی میں منشیات کی غیر قانونی تجارت میں کوکین اور چرس کی امریکہ منتقلی شامل ہے۔ یہ ترسیل کا ایک بڑا راستہ ہے ہسپانولیہ کا جزیرہ جو ہیٹی ڈومینیکن ریپبلک کے ساتھ اشتراک کرتا ہے۔ ہیٹی کو کولمبیا اور پورٹو ریکو کے درمیان منشیات کی اسمگلنگ کے لیے ایک مثالی مقام پر رکھتا ہے۔ چونکہ پورٹو ریکو ریاست متحدہ کا ایک دولت مشترکہ ہے، اس لیے ترسیل عام طور پر اس علاقے تک پہنچنے کے بعد امریکی کسٹم کے مزید معائنے سے مشروط نہیں ہوتی۔ کوکین بھی اکثر مال بردار جہازوں میں براہ راست میامی اسمگلنگ کی جاتی ہے۔ جولائی 2018 میں 1,11,30,178 نفوس آبادی کے ساتھ ہیٹی دنیا کا 85واں سب سے زیادہ آبادی والا ملک تھا۔ آبادی کے ڈی این اے ٹیسٹوں کے مطابق ہیٹی کی تقریباً 85% آبادی افریقی نسل ہے۔ سیاہ ہیٹی ڈی این اے کے اندر ساخت تقریباً 95% افریقی، 5% یورپی یا محلول یورپی ہے۔ ہیٹی کی بقایا آبادی بنیادی طور پر ملاٹو، یورپی، ایشیائی اور عربوں پر مشتمل ہے۔ ہیٹی میں اسپانوی باشندے زیادہ تر کیوبا اور ڈومینیکن سے ہیں۔ ہیٹی کے تقریباً 2/3 لوگ دیہی علاقوں میں رہتے ہیں۔ امریکہ میں غلامی کی تاریخ کے تناظر میں رنگ کے آزاد لوگ بنیادی طور پر مخلوط افریقی، یورپی اور مقامی امریکی نسل کے لوگ تھے جنہیں غلام نہیں بنایا گیا تھا، تاہم یہ اصلاحات آزاد پیدا ہونے والے لوگوں پر بھی لاگو ہوتی ہے جو بنیادی طور پر سیاہ فام افریقی نسل کے تھے جن میں تھوڑا سا مرکب بھی تھا۔ ہیٹی اپنی زیادہ تر تاریخ اور آج تک غالباً ایک عیسائی ملک ہے، بنیادی طور پر رومن کیتھولک، حالانکہ بعض صورتوں میں اس میں ہم آہنگی کے ذریعے بہت زیادہ تبدیلی اور اثر انداز ہوا ہے۔ یہ مشترکہ ہم آہنگی والا مذہب ووڈو بھی ہے جس نے غلام افریقیوں کو یوربا مذہب کو کیتھولک اور کچھ مقامی امریکن کے ساتھ ملایا۔ یہ مسالتوں کو ظاہر کرتا ہے اور کیوبا اور برازیل کے ساتھ بہت سے دیوتا سنتوں کا اشتراک کرتا ہے۔ ہیٹی کا عین مذہب کی آزادی کو قائم کرتا ہے، ریاست مذہب قائم نہیں کرتا، حالانکہ کیتھولک چرچ کو کچھ ترجیحی سلوک ملتا ہے۔ ہیٹی کی 2 سرکاری زبانیں فرانسیسی اور ہیٹی کریول ہے۔ فرانسیسی بنیادی تحریری اور انتظامی طور پر مجاز زبان ہے اور 42% ہیٹی باشندے بولتے ہیں۔ ہیٹی کا ایک قابل ذکر تارکین وطن ہے جو بنیادی طور پر ریاست متحدہ امریکہ، ڈومینیکن ریپبلک، کیوبا، کینیڈا، فرانس بشمول اس کے فرانسیسی کیریبین علاقوں، بہاماس، برازیل اور چلی میں موجود ہے۔ وہ دوسرے ممالک جیسے بیلجیم، ترکی اور کیکوس، میکسیکو، پورٹو ریکو اور US ورجن آئی لینڈ میں بھی رہتے ہیں۔ ہیٹی کا تعلیمی نظام فرانسیسی نظام پر مبنی ہے۔ اعلیٰ تعلیم وزارت تعلیم کی ذمہ داری کے تحت یونیورسٹیوں اور دیگر سرکاری اور نجی اداروں کے ذریعے فراہم کی جاتی ہے۔ صفائی کے ناقص نظام، ناقص غذائی اور صحت کی ناکافی خدمات نے ہیٹی کو عالمی بینک کے صحت کے اشارے کی درجہ بندی میں سب سے نیچے دھکیل دیا ہے۔ اقوام متحدہ کے ورلڈ فوڈ پروگرام کے مطابق ہیٹی کی 80% آبادی غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہی ہے۔ در حقیقت ہیٹی کی 75% آبادی روزانہ $2.50 پر زندگی گزارتی ہے۔ ہیٹی ایک آزاد منڈی کی معیشت ہے جس میں مزدوری کی کم لاگت آتی ہے۔ ایک جمہوریہ یہ اپنے غلام لوگوں کے ذریعے بغاوت میں آزادی حاصل کرنے سے پہلے ایک فرانسیسی کالونی تھا۔ اسے اپنی آزادی کے بعد پابندیوں اور تنہائی کے ساتھ غیر ملکی مداخلتوں اور تباہ قدرتی آفات کی وجہ سے سیاسی بحرانوں کا سامنا کرنا پڑا۔ ہیٹی امریکی ریاست فلوریڈا کے ساحل سے 600 میل دور ایک جزیرہ ملک ہے۔ ڈومینیکن ریپبلک کے ساتھ کریبین جزیرہ ہسپانولیہ کا اشتراک کرتا ہے۔ ہیٹی نے اربوں کی غیر ملکی امداد حاصل کی، پھر بھی غریب ترین ممالک میں سے ایک کے طور پر برقرار ہے۔ براعظم امریکہ میں انسانی ترقی کا سب سے کم انڈیکس رکھتا ہے۔ ہیٹی کو ہنرمند مزدوروں کی کمی، وسیع پیمانے پر بے روزگاری، کم روزگاری کا سامنا ہے۔ لیبر فورس میں زیادہ تر ہیٹیوں کے پاس غیر رسمی ملازمتیں ہیں۔ 3/4 آبادی جو میاں $2 یا اس سے کم پر گزارا کرتی ہے۔ ہیٹی گولڈے یہاں کی کرنسی ہے۔ گولڈے پاکستانی $2 اور انڈین $1 کے برابر ہوتا ہے۔ دیہی علاقوں میں لوگ اکثر لکڑی کی جھونپڑیوں میں رہتے ہیں جن میں لوہے کی نالدار چھت ہوتی ہے۔ آؤٹ ہاؤس جھونپڑیوں کے پیچھے واقع پورٹو پرنس میں رنگ برنگی جھونپڑیوں نے مرکزی شہر کو گھیر لیا اور پہاڑیوں پر چڑھ گئے ہیں۔ ہیٹی ویٹی ورک کا دنیا کا سب سے بڑا پروڈیوسر ہے۔ یہ ایک جارڈ پلانٹ جو لکسری پرفیوم، ضروری تیل اور خوشبو بنانے کے لیے استعمال ہوتا ہے جو دنیا کی نصف سپلائی فراہم کرتا ہے۔ ہیٹی میں سیاحت کی مارکیٹ غیر ترقی یافتہ ہے۔ حکومت اس شعبے کو بہت زیادہ فروغ دے رہی ہے۔ ہیٹی میں بہت سی خصوصیات ہیں جو سیاحوں کو دوسرے کیریبین مقامات کی طرف راغب کرتی ہیں، جیسے سفید ریت کے ساحل، پہاڑی مناظر، سال بھر کی گرم آب و ہوا۔ تاہم بیرونی ممالک میں خراب امیج بعض اوقات مبالغہ آرائی اس شعبے کی ترقی میں رکاوٹ بنی ہوئی۔ معزز ناظرین، یہ تھی ہیٹی کے متعلق دلچسپ معلومات۔ اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ اگر ہو سکے تو اس ویڈیو کو واٹس ایپ اور فیس بک پر اپنے احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی معلومات میں بھی اضافہ ہوتا رہے۔ میرا نام ہے سمیر بدر، زندگی نے وفا کی۔ تو ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت۔ اللہ نگہبان۔